नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 17 अक्टूबर की स्पीड न्यूज़। BRS के कारगुजार सदर के तारक रामाराव ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि हुकूमत की नाक़िस पॉलिसियों की वजह से तलबा को मुश्किलात मसाइब का सामना है। हुकूमत की जानिब से फीस रिम्बर्समेंट और स्कॉलरशिप जारी न करने के बाद तलबा परेशान है। आज तेलंगाना भवन में BRS की तलबा तंजीम के नुमाइंदों के साथ KTR ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत के इख्तिदार पर आने के बाद रियासत के अवाम बिलखुसूस किसान और तलबा को मुश्किलात का सामना है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना के क़याम के लिए BRS ने ही तहरीक चलाई थी, अब वो अवाम के मसाइल हल करवाने के लिए हुकूमत के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। IAS अहदेदार डॉक्टर एल अम्बर्ती ने कमिश्नर ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन GHMC के तौर पर ओहदा संभाल लिया है। उन्होंने अमरापाली काटा की जगह यह जिम्मेदारी संभाली है। गुज़िश्ता रोज़ चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी ने एल अम्बर्ती को इस ओहदे की ज़ायद जिम्मेदारी दी थी। इन अहकामात के बाद आज एल अम्बर्ती ने नई जिम्मेदारी संभाल ली। जर्मन ज़बान की तरबियत, नर्सिंग की तालीम और स्टाफ नर्स की तेलंगाना ओवरसीज़ मैन पावर कंपनी लिमिटेड मुलाजिमतों के लिए इंटरव्यू मुनाकिद कर रही है। इसके लिए 18 से 30 साल की उम्र के वो अफराद दरख्वास्त दे सकते हैं जिन्होंने SSC और इंटरमीडिएट में कम अज़ कम 60% निशानात हासिल किए हों। हैदराबाद में कैंपस में उम्मीदवारों को 8 माह तक जर्मन ज़बान में B2 लेवल तक तरबियत फराहम की जाएगी। इसके बाद इन्हें जर्मनी में 3 साल नर्सिंग डिप्लोमा कोर्स में दाखिला दिया जाएगा। कोर्स के दौरान हर माह तकरीबन 1 लाख रुपए का वजीफा दिया जाएगा। कोर्स की तकमील के बाद जर्मनी के अस्पतालों में इन्हें 2.5 लाख से 3 लाख रुपए माहाना तनख्वाह के साथ स्टाफ नर्स की मुलाजिमत दी जाएगी। फिलहाल 42 उम्मीदवारों पर मुश्तमिल दूसरा बैच कामयाबी से चल रहा है और टॉमकॉम CEO के मुताबिक तीसरे बैच के लिए दरखास्तें तलब की जा रही हैं। उन्होंने बताया कि इंटरव्यूज के जरिए उम्मीदवारों का इंतखाब किया जाएगा और मुकम्मल तफसीलात के लिए 7901290580 या 6302292450 पर राब्ता करने का मशवरा दिया गया है। टॉमकॉम की वेबसाइट पर भी मालूमात दस्तयाब हैं। सिद्दीपेट के MLA हरीश राव ने सवाल किया कि क्यों मरकजी हुकूमत मुल्क भर में कपास की एकसा इमदादी कीमत अदा नहीं कर रही है। उन्होंने कहा, एक मुल्क एक टैक्स, एक मुल्क एक इंतखाब, एक मुल्क एक राशन कार्ड और मरकज़ एक कौम एक MSP क्यों नहीं दे रहा है। उन्होंने निशानदही की कि मरकज़ की तरफ से कपास के लिए अदा की जाने वाली इमदादी कीमत हर रियासत में मुख्तलिफ क्यों है। उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि मयारी कपास उगाने वाले तेलंगाना के किसान के साथ इम्तियाजी सलूक क्यों। उन्होंने कहा कि मरकज़ गुजरात में कपास के लिए फ़ी क्विंटल 8,257 रुपये अदा कर रहा, लेकिन तेलंगाना में उगाई जाने वाली कपास के लिए सिर्फ 7,521 रुपये फ़ी क्विंटल अदा करना ये सरासर नाइंसाफ़ी है। सवाल किया गया कि गुजरात के लिए एक पॉलिसी है, तेलंगाना के लिए एक पॉलिसी क्यों। गोपालपुरम पुलिस ने रेजिमेंटल बाजार में वाक़ मेट्रोपोलिस होटल के बेतरतीब मकबूल मोटिवेशनल स्पीकर मुनव्वर जमा और अब्दुल रशीद, बशीर अहमद और रहमान मालिक होटल और मैनेजर के खिलाफ मुबैना तौर पर जज्बात भड़काने और नफरत का हवा देने का मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस ने इनके खिलाफ मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया। गोपालपुरम पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर की शिकायत पर मुकदमा दर्ज किया गया। हैदराबाद के मुज़ाफ़ाती इलाके मेडीपल्ली पीरज़ादागुड़ा में हाल ही में SWOT पुलिस ने एक फैक्ट्री पर छापा मारा जहां बहुत दिनों से खुफिया तौर पर नकली दूध का कारोबार चल रहा था। तफ्तीश में ये सामने आया कि फैक्ट्री में थोड़ी सी खुशबू के लिए दूध का पाउडर और इसके साथ एसिडिक एसिड, ग्लूकोज, चिरोटी का आटा, पाम ऑयल और वनस्पति मिलाकर रोजाना 5,000 लीटर नकली दूध बनाया जा रहा था। तहकीकात में पता चला कि गजेंद्र सिंह नामी ताजिर कोहिनूर और श्री कृष्णा ब्रांड्स के नाम से ये नकली दूध, मक्खन, दही और आइसक्रीम जैसी चीज़ें बेगम बाजार से मुख्तलिफ होटलों, चाय की दुकानों, रेस्टोरेंट्स को बेच रहा था। पुलिस ने बताया कि कोहिनूर और श्री कृष्णा के नाम से मुहरशुदा पैकेट्स में भरे गए नकली दूध उसकी मसनूआत शहर की तकरीबन 50 होटलों और कई मिठाई की दुकानों को फराहम किए जा रहे हैं। ज़राए ने शुबा जाहिर किया कि हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों और दारुल हुकूमत के आसपास के अजला में भी इस किस्म की नकली दूध की तैयारी और फरोख्त हो रही है, जिसकी तहकीकात जारी है। तेलंगाना के जिले निर्मल में जानवरों को मुंतकिल करने वाली गाड़ी हादसे का शिकार हो गई, जिसके नतीजे में 2 मगरमच्छ गाड़ी से निकल पड़े। यह हादसा जिले के मुंडीगोड गांव के करीब उस वक्त पेश आया जब बिहार के दारुल हुकूमत पटना के संजय गांधी नेशनल जू पार्क से मुख्तलिफ अक़साम के जंगली जानवरों को बेंगलुरु के
نیشنل زو پارک منتقل کرنے کے لیے جانے والی 2 گاڑیوں میں سے ایک گاڑی کا توازن ڈرائیور نے منڈی کوٹ گاؤں کے قریب کھو دیا، جس کے نتیجے میں گاڑی الٹ گئی۔ اس حادثے کے ساتھ ہی 8 مگرمچھ میں سے 2 باہر نکل آئے، تاہم مقامی جنگلات کے حکام نے فوری حفاظتی اقدامات کر کے انہیں پکڑ لیا۔ تمام جانوروں کو دوسری گاڑی میں بنگلور روانہ کیا گیا۔ گاڑی میں موجود تمام دیگر جانور محفوظ رہے، ان میں مگرمچھ اور نایاب سفید شیر بھی شامل تھا۔ ایس پی نرمل دلے جنگی شرمیلا نے اس آپریشن کی نگرانی کی۔ سنگاریڈی پولیس نے 40 کلو گرام سوکھا گانجا ضبط کیا اور ایک گانجا بیچنے والے کو گرفتار کیا، جو ستمبر میں چراغ پلی میں ایک اور کیس میں 140 کلو گرام گانجا ضبط کرنے کے بعد سے فرار تھا۔ منور پولیس نے بیدر کے ملزم ملا گونڈا کو جمعرات کو کودور جنکشن پر اس وقت حراست میں لیا جب وہ 40 کلو گرام گانجا لے جا رہا تھا۔ جمعرات کو میڈیا سے بات کرتے ایس پی چنوری روپیش نے کہا کہ مالا گونڈا، جو چوری کے ایک معاملے میں جیل میں بند تھا، بیدر جیل میں اڑیسہ کے بدنام زمانہ گانجا اسمگلر راہل چکرورتی سے دوستی کرتا تھا۔ ایس پی نے کہا کہ مالا گونڈا راہل اور اس کے ساتھیوں کی مدد سے اس طرح کے متعدد معاملات میں ملوث رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیش قیاسی کے مطابق شہر حیدرآباد میں آئندہ 3 دنوں تک بارش کا امکان ہے۔ اس کے پیش نظر محکمہ بلدی نظم و نسق کے پرنسپل سیکریٹری دانا کشور نے حکام کو ہدایت دی ہے کہ عوام کو کسی بھی قسم کی مشکلات سے محفوظ رکھنے کے لیے چوکس رہیں۔ دانا کشور نے زونل کمشنرز اور دیگر متعلقہ حکام کے ساتھ ایک ٹیلی کانفرنس منعقد کرتے ہوئے کہا کہ نشیبی علاقوں میں پانی کی نکاسی کو یقینی بنایا جائے اور ہنگامی ٹیمیں تیار رکھی جائیں۔ ٹریفک پولیس، واٹر ورکس اور برقی محکمے باہمی تعاون سے کام کریں تاکہ بارش کے دوران کسی قسم کی مشکلات درپیش نہ ہو۔ عوام کو ہدایت دی گئی کہ وہ ضرورت کے علاوہ گھروں سے باہر نہ نکلیں اور بچوں بزرگوں کو بہتے ہوئے نالوں کے قریب نہ جانے دیں۔ نشیبی علاقوں میں رہنے والے افراد کسی بھی ہنگامی صورتحال میں GHMC ہیلپ لائن یا DRF سے رابطہ کریں۔ شہریوں سے گزارش کی گئی کہ مین ہولز نہ کھولیں اور پانی سے بھرے ہوئے مقامات پر پیدل یا گاڑی پر جانے سے گریز کریں۔ آندھرا پردیش کے چیف منسٹر چندرا بابو نائیڈو نے جمعرات کے روز صنعت کاروں کو ریاست مدعو کرتے ہوئے کہا کہ یہاں سرمایہ کاری کرنے کا اس سے بہتر وقت کبھی نہیں تھا۔ ریاستی کابینہ میں 6 نئی پالیسیوں کی منظوری کے ایک دن بعد نائیڈو نے ایکسپرٹ سرمایہ کاروں اور صنعت کاروں کو ریاست آنے کی کھلی دعوت دی۔ قابل احترام صنعت کار اور سرمایہ کار، آندھرا پردیش اب نئی بہترین پالیسیوں کے ساتھ آپ کا منتظر ہے۔ میں آپ کو میری ریاست میں سرمایہ مشغول کرنے کی دعوت دیتا ہوں، جہاں ہم آپ کا سرخ قالین پر خیر مقدم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آندھرا پردیش میں بزنس دوست حکومت ہے، یہاں ٹیلنٹ، نوجوان اور بہتر و مضبوط انفراسٹرکچر آپ کا منتظر ہے۔ ایکسپرٹ پوسٹ تحریر کرتے ہوئے نائیڈو نے یہ بات کہی۔ انہوں نے مزید کہا کہ صنعت سے وابستہ قابل اور تجزیہ کاروں سے جامع مشاورت کے بعد نئی پالیسی فریم ورک ڈیزائن کیا گیا۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا ارشد مدنی نے، جو ان دنوں ایک بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کے لیے ازبکستان گئے ہوئے ہیں، اس فیصلے پر اپنے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم عدالت کے اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ کی آئینی بینچ نے دستور کی روشنی میں دفعہ 6A بہت ہی مناسب اور درست وضاحت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئینی بینچ کے اس فیصلے سے آسام میں شہریت کو لے کر اندیشے اور خدشات کے جو بادل چھائے ہوئے تھے وہ بڑی حد تک چھٹ گئے ہیں۔ اس فیصلے کا سماج میں رہنے والے ہر شخص کو فائدہ پہنچے گا۔ مولانا مدنی نے کہا کہ نفرت اور تعصب کی سیاست کے دور میں جہاں ایک طرف اس طرح کے مسائل کھڑے کر کے مذہبی شدت پسندی اور منافرت کی آگ لگانے والے لوگ موجود ہیں، آئینی بینچ کا یہ فیصلہ بتاتا ہے کہ آگ پر پانی ڈالنے والے لوگ آج بھی موجود ہیں۔ کرناٹک ہائی کورٹ کے ذریعے ایک مسجد میں JSR کا نعرہ لگانے والوں پر سے مقدمہ خارج کرنا انتہائی افسوسناک ہے، جس سے نہ صرف فرقہ پرست عناصر کی حوصلہ افزائی ہوگی بلکہ اس طرح کی مذموم کوششوں کی بھی حمایت ملے گی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس نے ایک پریس بیان میں اس بات پر انتہائی تعجب اور افسوس کا اظہار کیا کہ کرناٹک ہائی کورٹ نے اپنے ایک فیصلے میں رات کے 10 بجے مسجد میں داخل ہو کر کچھ سرپھروں کے ذریعے موجود لوگوں کو دھمکیاں دینے اور JSR کا نعرہ لگانے کو ایک معمولی بات قرار دیا گیا۔ NCPCR سربراہ پرینک قانون گو نے کہا ہے کہ انہوں نے مدرسوں کو بند کرنے کی بات کبھی بھی نہیں کی۔ انہوں نے یہ سفارش کی تھی کہ ان اداروں کو سرکاری فنڈنگ روک دی جائے کیونکہ غریب مسلم بچوں کی تعلیم سے محروم کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غریب قوموں کے مسلم بچوں پر اکثر دباؤ ہوتا ہے کہ وہ مذہبی تعلیم کو سیکولر تعلیم پر توجہ دیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم سبھی بچوں کے لیے مساوی تعلیمی مواقع کی وکالت کرتے ہیں۔ بچوں کے حقوق کی تنظیم نیشنل کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹس نے مدرسوں کی کارکردگی پر سخت تشویش ظاہر کی تھی اور کہا تھا کہ حق تعلیم قانون پر عمل آوری تک ان کی سرکاری فنڈنگ روک دی جائے۔ NCPCR کی رپورٹ پر سیاسی قائدین بشمول سماجوادی پارٹی سربراہ اکھلیش یادو کی طرف سے سخت رد عمل سامنے آیا، جنہوں نے برسر اقتدار BJP کو مورد الزام ٹھہرایا تھا کہ وہ ان اداروں کو چن چن کر نشانہ بنا رہی ہے۔
मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने पाकिस्तान जिंदाबाद और हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाने वाले शख्स को अनोखी सजा सुनाई है। हाईकोर्ट ने सजा सुनाते हुए कहा कि नौजवान को हर महीने दो बार मुकामी पुलिस स्टेशन जाना होगा, वहां से इसे कौमी परचम को 21 बार सलामी देनी होगी। इसके अलावा हर बार सलामी के साथ भारत माता की जय कहना भी होगा। 17 मई को फैसल और फैजान नामी शख्स ने पाकिस्तान जिंदाबाद हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए थे। इसके खिलाफ 17 भोपाल के मसरूद पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज किया गया। उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले के नानपाड़ा इलाके में पुलिस ने 13 अक्टूबर को एक नौजवान के कत्ल के मामले में 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। इनमें से 2 को टांग में गोली लगी और इन्हें अस्पताल में दाखिल कराया गया। पुलिस सुप्रिंटेंडेंट वृंदा शुक्ला ने बताया कि आज बहराइच पुलिस ने 13 अक्टूबर को महसी इलाके के महाराजगंज में एक नौजवान को गोली मारकर हलाक करने के मामले में नेपाल सरहद से मुतसिल नानपाड़ा इलाके में एक मुख्तसर मुकाबले के बाद 5 नामजद मुल्जिमान को गिरफ्तार किया है। उन्होंने बताया कि जब पुलिस गिरफ्तार मुल्जिमान मोहम्मद सरफराज और मोहम्मद तालिब और सबलू के कहने पर कत्ल में इस्तेमाल होने वाला असलहा बरामद करने के लिए टीम ले गई तो उन्होंने वहां रखे असलहा से पुलिस पर फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग में दोनों को गोली लग गई, जिससे वो शदीद जख्मी हुए, जिनका इलाज किया जा रहा है। कत्ल में इस्तेमाल होने वाला असलहा बरामद कर लिया गया। एनसीपी के मकतूल रहनुमा और महाराष्ट्र के साबिक वज़ीर बाबा सिद्दीकी के एमएलए फर्जंद ज़ीशान सिद्दीकी ने जुमेरात को अपने वालिद के कत्ल पर एक बयान जारी किया। ज़ीशान ने अपने एक बयान में कहा, मेरे वालिद ने गरीब मासूम लोगों की जानों और घरों की हिफाजत करते अपनी जान गंवाई। आज मेरे ख़ानदान टूट गया, लेकिन इनकी मौत पर सियासत नहीं होनी चाहिए और ये यकीनी तौर पर यह शहादत रायगा नहीं जाएगी। इस मौके पर बाबा सिद्दीकी के कत्ल मामले में बाबा सिद्दीकी के फर्जंद ज़ीशान सिद्दीकी ने एक्स पर ट्वीट करते हुए कहा कि मुझे और मेरे ख़ानदान को इंसाफ चाहिए। बाबा सिद्दीकी को 12 अक्टूबर बरोज़ हफ्ते को 3 हमलावरों ने इस वक्त गोली मारकर हलाक कर दिया, जो अपने एमएलए फर्जंद ज़ीशान सिद्दीकी के दफ्तर से बांद्रा मशरिक में वापस आ रहे थे। जुमेरात को इंदौर के विजयनगर इलाके में एक लड़की ने मुबैना तौर पर एक कसीरुल मंजिला इमारत से छलांग लगा दी। वो निचली छत के टेरेस पर गिर गई, जिससे राहगीरों में सदमे की लहर दौड़ गई। तस्वीरों में मकामी लोगों को इसे बचाते हुए दिखाया गया। इसे करीबी अस्पताल ले जाया गया। बताया जाता है कि लड़की ने खुद को मारने की कोशिश की। ताहम यह खुदकशी की कोशिश है, यह हादसा इसकी तस्दीक होना बाकी है। ज़राए के मुताबिक ये वाक़या विजयनगर इलाके में गोल्डन गेट के करीब जन सेवा फ्लोर मिल का है। लड़की की इमारत से छलांग लगाने के बाद वो निचली मंजिल की छत पर गिर गई। लोगों ने काफ़ी कोशिश के बाद इसे नीचे लाया और अस्पताल भेज दिया। लड़की की शिनाख्त और पूरे मामले का अभी तक पता नहीं चल सका है। नवी मुंबई पुलिस की तरफ से दायर करदा चार्जशीट के मुताबिक महाराष्ट्र में सलमान खान के फार्म हाउस के करीब अदाकार सलमान खान के कत्ल के लिए 25 लाख रुपए का माहिदा जारी किया गया था। चार्जशीट जिसमें 5 अफराद के नाम दर्ज हैं। इल्ज़ाम लगाया गया कि मंसूबा जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के ज़ेर क़यादत गैंग के जरिए तरतीब किया गया था। AK-47, AK-92, M16 मुबैना तौर पर मुल्ज़िमान ने जदीद तरीन आतिशी असलहा इस्तेमाल करने का इरादा किया, जिनमें पाकिस्तान से राइफलें और तुर्किश दिगाना पिस्तौल शामिल हैं, जो पंजाबी गुलकार सिद्धू मूसावाला के कत्ल में इस्तेमाल किया गया था। उन्होंने साजिश को अंजाम देने के लिए नाबालिगों को भी भर्ती किया, जो फिलहाल पुणे, रायगढ़, नवी मुंबई, थाने और गुजरात जैसे इलाकों में छुपे हुए हैं। हुक्काम ने बताया कि जुमेरात को जम्मू कश्मीर के बडगाम जिले में 12 CRPF के एहलकार इस वक्त जख्मी हो गए जब इनकी गाड़ी सड़क से फिसलकर एक खाई में गिर गई। उन्होंने बताया कि वाक़या वस्ती कश्मीर जिले के खाईगाम इलाके में पेश आया। उन्होंने बताया कि जख्मी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स CRPF के एहलकारों को इलाज के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया। अगरतला मुंबई एक्सप्रेस ट्रेन का इंजन और 7 बोगियां पटरी से उतर गईं। ट्रेन हादसे में कई लोग जख्मी हो गए। ये वाक़या आसाम के दिबलोंग रेलवे स्टेशन के करीब पेश आया। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से महाराष्ट्र के दारुल हुकूमत मुंबई जाने वाली अगरतला लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस ट्रेन हादसे का शिकार हो गई। जुमेरात की दोपहर 3:55 पर आसाम के दिबलोंग स्टेशन के लमडंग बदरपुर हिल सेक्शन पर यह वाक़या पेश आया। खलीज बंगाल में हवा के कम दबाव के मरकज़ ने जो जुमेरात की सुबह पुडुचेरी और नेल्लूर के दरमियान साहिल को अबूर कर लिया है। ज़ेर असर आंध्र प्रदेश के जनूब साहिली इलाके में शदीद बारिश का सिलसिला जारी है। शदीद बारिश से इलाके रायलसीमा के अलावा साहिली अजला, नेल्लूर, प्रकाशम, गुंटूर, मशरक़ी गोदावरी और विशाखापट्टनम के चंद मकामात पर आम जिंदगी मुतासिर रही। विशाखापट्टनम के साहिल से ऊंची समंदरी लहरें उठती देखी गई। काकीनाडा, अम्बेडकर, कोनासीमा अजला के साहिल से बुलंद समंदरी लहरें टकरा रही थीं। बंदरगाही शहर के आर के बीच पर बुलंद समंदरी लहरें दुकाना तक पहुंची। काकीनाडा के अपाड़ा के मकाम पर समंदर गजबनाक दिखाई दे रहा था। हुकाम ने निजामपट्टनम, कृष्णापट्टनम और मछलीपट्टनम में खतरे का तीसरा सिग्नल जारी किया। विशाखापट्टनम और गंगावरम बंदरगाहों पर खतरे
خطرے کا پہلا سگنل جاری کیا گیا تھا۔ محکمہ موسمیات کے عہدیداروں نے بتایا کہ ہوا کے کم دباؤ کا مرکز آئندہ 12 گھنٹوں کے درمیان کمزور ہو جائے گا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ رائلسیما کے اضلاع چتور اور کڑپا میں ہلکے سیلاب کا خطرہ رہے گا۔ چیف منسٹر چندر بابو نائیڈو نے عہدیداروں کو بدستور چوکس رہنے کی ہدایت دی۔ ہندوستان نے کینیڈا میں ایک انکوائری کمیشن میں کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کے بیان کی تردید کی اور اس بات کا اعادہ کیا کہ ان کی حکومت نے ہندوستانی سفارتکاروں کے خلاف کوئی ثبوت فراہم نہیں کیا ہے اور اس معاملے کی وجہ سے ہندوستان اور کینیڈا کے تعلقات پہنچنے والے نقصان کا تعلق صرف ٹروڈو سے ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے انکوائری کمیشن میں ٹروڈو کے بیان کے بارے میں میڈیا کے سوالوں کے جواب میں کہا، ہم نے آج جو کچھ سنا ہے اس سے صرف اس بات کی تصدیق ہوتی ہے جو ہم ہمیشہ کہتے رہے ہیں۔ کینیڈا نے ہمیں ہندوستان اور ہندوستانی سفارتکاروں کے خلاف لگائے گئے سنگین الزامات کی تائید میں کوئی ثبوت پیش نہیں کیا ہے۔ جیسوال نے کہا، اس نقصان کی ذمہ داری اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ اور متکبرانہ رویے پر عائد ہوتی ہے۔ ہندوستان کینیڈا تعلقات میں بگاڑ کی ساری ذمہ داری اکیلے وزیر اعظم ٹروڈو پر عائد ہوتی ہے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا کہ انڈیا نے ان کے ملک کی خود مختاری میں مداخلت کر کے خوفناک غلطی کی ہے۔ برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق غیر ملکی مداخلت کے معاملے پر انکوائری کمیشن کے سامنے گواہی میں وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا کہ انڈین حکومت نے یہ سوچ کر خوفناک غلطی کی ہے کہ وہ اس حد تک جارحانہ مداخلت کر سکتے ہیں جیسا کہ انہوں نے کینیڈا کے تحفظ اور خود مختاری میں کی۔ ہمیں کینیڈا کے لوگوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے جواب دینا ہوگا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کو یہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ان کے ملک اسرائیل کا قیام محض اقوام متحدہ کی قرارداد کے نتیجے میں عمل میں لایا گیا تھا۔ یہ بات فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے اپنی کابینہ میں گفتگو کرتے ہوئے اس وقت کہی جب وہ اسرائیل کو اقوام متحدہ کے ادارے کی قراردادوں اور چارٹر پر عمل کرنے کے کہہ رہے تھے۔ پچھلے ہفتے سے نتن یاہو اور میکرون کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے۔ اسرائیل کی لبنان کے اندر تک چلی گئی جنگ کے بعد فرانس کے صدر نے اصرار کے ساتھ کہا تھا کہ اسرائیل کو اسلحہ کی سپلائی روک دینی چاہیے تاکہ جاری تصادم کو روکنے میں مدد ملے۔ فرانس نے لبنانی سرحد پر تعینات امن فوجیوں پر اسرائیلی فوج کی گولہ باری کے واقعات کی بھی مذمت کی۔ اس امن فوج میں فرانس کے فوجی بھی شامل ہیں۔ اسرائیلی فوج کے سینئر عہدیدار نے کہا کہ غزہ میں حالیہ بمباری میں حماس کے سربراہ یحییٰ سنواری کی ہلاکت کا قوی امکان ہے جس کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیل کے سینئر فوجی حکام نے بتایا کہ اس بات کی جانچ کر رہے ہیں کہ آیا حال ہی میں غزہ کے علاقے جبالیہ میں ایک عمارت پر بمباری میں ہلاک ہونے والے 3 کمانڈرز میں سے ایک یحییٰ سنوار ہو سکتے ہیں۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت محمد اظہار کو، ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں، تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔